लंदन से ये एफिडेविट क्यों आ गया। अभी जो ऑडियो आई है साकिब निसार साहब की, उन्होंने अभी तक इस पर काउंटर एफिडेविट भी फाइल नहीं किया, फॉरेंसिक की है, ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई एडिटिंग नहीं हुई है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज कुछ ज़िक्र हो जाए अदालती उमूर का, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। और जुमे के रोज़ यानी 26 नवंबर को एक बड़ा केस वहाँ पे ज़ेर समाअत आ रहा है। उसमें राना शमीम साहब जो कि साबका चीफ़ जज हैं गिलगित बल्तिस्तान के, उनका जो एफिडेविट था बड़ा मशहूर हुआ। और उसी एफिडेविट के कुछ ही दिन बाद अब एक और ऑडियो भी आ गई, वो साबिक चीफ़ जस्टिस साकिब निसार के हवाले से है, जिसमें उन्होंने मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ साहब को लाजमी सज़ा देने के हवाले से कोई बातचीत की है मुबैना तौर पे। हमें नहीं मालूम किस हद तक उसमें सदाकत है। उस ऑडियो की वजह से जो साकिब निसार साहब के हवाले से और जिसमें उन्होंने नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ की सज़ा के हवाले से बात की है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केस आ रहा है शायद उसने कुछ ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर ली है। लेकिन चूँकि अदालती उमूर से दूसरे हमारे साथी हैं वो ज़्यादा फेमिलियर हैं, तो इसीलिए हमने दावत दी सुहेल ख़ान साहब को। तो सुहेल, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। ये बताइए कि अब जबकि मरीम नवाज़ साहिबा साकिब निसार की ऑडियो को अपने हक़ में एक फ़तह करार दे रही हैं और काफ़ी लगता है कि एक प्रेशर बढ़ गया। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस भी हुई लाहौर में, वहाँ भी इस हवाले से बहुत बातें हुई हैं। तो आपको क्या लगता है कि जुमे के रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो शो कॉज नोटिस जमा हो चुके हैं और इसमें मुख्तलिफ़ लोगों को बुलाया गया है बाकायदा पेशी के लिए, तो इस पेशी की, इस केस की किस कदर अहमियत बढ़ गई है साकिब निसार साहब के ऑडियो मंजर आम पे आने से? इम्तियाज़ साहब, आपने जो बात की है, एक तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो मेन केस है, वो तो जो द न्यूज़ में हमारे सीनियर जर्नलिस्ट अंसार अब्बासी ने जो स्टोरी दी थी, व्हाट द कोर्ट कॉल इट परपोर्टेड एफिडेविट, उस पे वो स्टोरी दी थी। और उस पे ज़ाहिर है फिर पहले कंटेम्प्ट नोटिस जारी हुए और फिर शोकाज नोटिस जारी हुए। अब 26 तारीख को, बल्कि आज उन्होंने, हमारे जंग ग्रुप ने तो अपने जवाब दाखिल कर दिए होंगे कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक एक हफ्ते के अंदर अंदर। अब 26 को बाकायदा इसकी समाअत हो रही है। इस केस की जो अहमियत इख्तियार की गई है, वो तो पहले तो एक परपोर्टेड जो था एफिडेविट था, लेकिन अब साकिब निसार की एक ऑडियो क्लिप भी आ गई है। और ऑडियो क्लिप जो है, ये एक फैक्ट फोकस जो हमारे एक दोस्त थे, हमारे पहले एम्प्लॉय थे द न्यूज़ और जंग ग्रुप के, अहमद नूरानी साहब अमेरिका में, उन्होंने इस वेबसाइट पे ये स्टोरी दी है। और इसके बारे में उन्होंने वही जो आपने, आवाम को सबको पता है कि वो साकिब निसार जो उसकी जो ऑडियो क्लिप है वो चली जा रही है। और उस पर एक गैरेट डिस्कवरी अमेरिकन जो फर्म है, उसने बाकायदा इस पे काम किया। और इस पर अब उन्होंने रिपोर्ट दी है फैक्ट फोकस को, और उसमें ये नहीं कहा गया कि ये अथेंटिक है या नहीं है, लेकिन बहरहाल उसको दिए गया। और अहमद दुरानी के मुताबिक उन्होंने कहा कि ये जो इन्होंने जो किया है, ये जो फॉरेंसिक की है, ये बिल्कुल सही है और इसमें कोई एडिटिंग नहीं हुई है। तो ये तो अब बात का मामला है। पहला जो अब जो मेन केस है, जो कंटेम्प्ट का जो था, वो 26 नवंबर को होगा। और 26 नवंबर को अब राना मोहम्मद शमीम वो भी अपना जवाब दाखिल करेगा, क्योंकि मेन स्टेक होल्डर वही है और मियां साकिब निसार। और जंग ग्रुप के जो है, हमारे जो एडिटर हैं, हमारे जो मालिक हैं, मीर शिकरुर रहमान एडिटर हैं, और दूसरा अंसार अब्बासी साहब हैं, उनके जवाबात होंगे। नॉर्मल प्रैक्टिस तो यही होती है कि पहले जब आप शोकाज नोटिस जारी करते हैं, तो वो आप जब जवाबात देते हैं तो कोर्ट उसको देखती है। अब जब समाअत शुरू होगी, कोर्ट उसको देखेगी। अगर कोर्ट सेटिस्फाइड होती है या नहीं होती, वो तो जंग ग्रुप का, वो तो कंटेम्प्ट का, वो अलग मामला है। लेकिन जो मोस्ट इम्तियाज साहब, जो इम्पोर्टेंट बात है, वो दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो स्टेक होल्डर्स है, वो है राना मोहम्मद शमीम, साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान, और साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार। राना मोहम्मद शमीम ने ये एफिडेविट जो फाइल किया है, वो उसमें उसने इल्ज़ाम लगाया है कि वो साकिब निसार ने अपने रजिस्ट्रार को फ़ोन किया, और वो जो आपने इंट्रो में कहा, बहरहाल वो है। अब इस केस की सिग्निफिकेंस ये है टू द एक्सटेंट ऑफ द हाई कोर्ट। अब हाई कोर्ट इसको देखेगी कि राना मोहम्मद शमीम का जो एफिडेविट है उसको परखेगी। और आपको पता है कि अदालत ने 5 अदालती मावीन भी अपॉइंट किए हैं। तो इस पर ज़्यादातर यही, और पहले 26 तारीख को यही मुतवक्का है कि वो
پہلے تو جنگ گروپ کا جو ہے معاملہ ڈیسائیڈ کری کہ اس کو اب اس کے جوابات سے وہ متفق ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن جو مین چیز ہے وہ رانا محمد شمیم ہے، اور رانا محمد شمیم نے ایفیڈیوٹ میں جو کہا ہے، اب اس کو چونکہ اس نے الزام لگایا، اسی نے ایفیڈیوٹ دیا، تو قانون کے مطابق جو الزام لگاتا ہے سارا پروف آف برڈن اس پہ ہوتا ہے۔ اب اگر لیٹ سپوز وہ کورٹ میں وہ کہتا ہے کہ جناب میں تو اب نہیں ہٹتا اور یہ ایفیڈیوٹ صحیح ہے، تو اس کا جو مین حل ہے امتیاز صاحب، جو موسٹ امپورٹنٹ، بہت زیادہ میں نے وکلا سے، بڑے سینئر ایکسپرٹ سے، لائر سے میں نے بات کی ہے، اور اب چونکہ بہت سارے لوگ ڈیمانڈ بھی کر رہے ہیں، پولیٹیکل سرکل بھی ڈیمانڈ کر رہی ہے، اپوزیشن ڈیمانڈ کر رہی ہے، بہت سارے ادارے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ تو اب تو پہلا مرحلہ تو جو ایکسپیکٹڈ ہے کہ کورٹ ہو سکتا ہے کہ پھر اس پہ ایک انکوائری کمیشن کی تشکیل کے لیے اعلان کر دے، آرڈر دے دے، اور اس کے بعد پھر ہی ہوگا۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے ثاقب نثار کا، جو دوسری جو آڈیو اس کی جو آئی ہے، میں اسی کیس کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، اسلام آباد ہائی کورٹ تک اگر ہم خود کو ریسٹرکٹ کریں کہ جو سینیریو اب بن گیا ہے، جو صورتحال بنی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے عدلیہ پہ بحیثیت مجموعی ایک بہت زیادہ پریشر آ گیا ہے؟ بڑے جو سینئر جج ہیں، حاضر سروس جج، ریٹائرڈ جج، ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ بھی اب اس پہ بھی سوال اٹھنے لگا ہے۔ دیر از نو کوشچن اباؤٹ اٹ، آپ نے بالکل صحیح کہا۔ اور آپ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو کنٹینٹ والے کیس میں جو آپ کا جو 6 پیج کا آرڈر ہے، میں نے آپ کو پہلے بھیج بھی دیا تھا، اس میں اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں کورٹ نے واضح کہا ہے کہ ججز آر آؤٹ ٹو بی اکاؤنٹیبل، اور اس کو اوپن کرٹیسزم، لیکن چونکہ ایڈمنسٹریشن آف جسٹس میں جب obstruction ہوتی ہے، اس میں مداخلت کی جاتی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر منال نے بار بار کہا، اسپرشنز کا لفظ استعمال کیا کہ ایک تہمت لگائی گئی ہے۔ تو اب آپ کا سوال بالکل ویلڈ ہے کہ اب چونکہ جوڈیشری پہ سوال اٹھ گیا، اور خاص طور پر اب جو ثاقب نثار کی آڈیو آ گئی ہے، تو اس پر بھی تو بہت سوالات اٹھ گئے، کیونکہ وہ ایک سابق چیف جسٹس آف پاکستان تھے، اور لیکن انہوں نے امتیاز صاحب، انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ انہوں نے سمپلی ڈینائی کیا ہے کہ یہ جو آڈیو ہے، پہلے اس کا ایفیڈیوٹ کے بارے میں کہا گیا تھا کہ وہ جناب وہ جھوٹا ہے، سفید جھوٹ ہے، اور چونکہ میں نے اس جج کو ایکسٹینشن نہیں دی تو لہٰذا انہوں نے اس لیے کیا۔ جج نے پھر کہا کہ وہ کون ہوتے ہیں کہ مجھے ایکسٹینشن دیتے ہیں، یہ تو پرائم منسٹر کرتا ہے، وہ تو الگ معاملہ ہے۔ اب مین جو دو سٹیک ہولڈر ہے امتیاز صاحب، اب جوڈیشری کو ونس فار آل اور ضرور اس کو ریزالو کرنا ہوگا، اور اس کے لیے اب چونکہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور ابھی جو آڈیو آئی ہے ثاقب نثار صاحب کی، تو انہوں نے ابھی تک اس پر کاؤنٹر ایفیڈیوٹ بھی فائل نہیں کیا، تو ممکنہ موسٹ پروبیبلی جو امکان ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی 26 نومبر کی، ہو سکتا ہے کہ پھر وہ اعلان کر دے، ایک آرڈر جاری کر دے کہ اس پہ کمیشن بٹھائے، اور وہ کمیشن پھر ہو سکتا ہے کہ میاں ثاقب نثار صاحب کو کہیں کہ جناب آپ اپنا کاؤنٹر ایفیڈیوٹ جمع کرائیں۔ جب وہ کاؤنٹر ایفیڈیوٹ جمع کرائیں گے تو اس کے بعد پھر یا تو اسلام آباد ہائی کورٹ ہی کارروائی کرے گی جو کنٹیمپٹ میں ہے، یا جو بھی پروسیڈنگ چلتی ہے اس کے بعد ہی وہ کارروائی کرے گی۔ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا، اور بہت بہت شکریہ سہیل، آپ نے وقت نکالا۔ بڑا ایک اہم کیس ہے دوستو، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سنا جائے گا جمعے کے روز، اور تمام ملک کی نظریں اب اس پہ لگی ہوئی ہیں، کیونکہ اس میں سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا نام بھی ہے، اور گلگت بلتستان کے سابق چیف جج صاحب بھی اس میں انوالوڈ ہیں، اور بائی امپلیکیشن یہ چونکہ ملک کے سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم صفدر کے نام بھی اسی حوالے سے گردش کر رہے ہیں، یہ تمام شخصیات اس کیس میں شامل ہیں، لہٰذا ملک بھر میں توجہ اسی پہ ہے کہ آیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، جنہوں نے کافی برہمی کا اظہار کیا تھا اس تمام معاملے میں، خاص طور پہ جب ایفیڈیوٹ لندن سے آیا تھا، اس پہ سوال اٹھ رہے کہ لندن سے یہ ایفیڈیوٹ کیوں آ گیا، اور رانا شمیم کے 4 سال کی ریٹائرمنٹ کے بعد کیوں آیا۔ تو ایسا لگتا ہے کہ بتدریج عدلیہ پہ اور کچھ ججوں پہ پریشر بڑھ رہا ہے، ان کی اپنی کریڈیبلٹی بھی متاثر ہو رہی ہے، اور اب یہ ظاہر سوالات تو اٹھیں گے کہ اگر ملک بھر میں دوسرے لوگوں کے اکاؤنٹیبلٹی کی، احتساب کی بات کی جاتی ہے، تو عدلیہ کا بھی احتساب ضروری ہے، چاہے فوج ہے، عدلیہ ہے، سب کا احتساب ضروری ہے، اسی کے ذریعے شاید کچھ حالات بہتر ہو سکے۔ تو اب دیکھنا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمعے کے روز کیا ہوتا ہے۔